रहे हैं और वो ये चाहता है कि मैं कंपनी भी छोड़ दूं, ना मेरे ऊपर कोई मसला बने और ना मालिक के साथ कोई मसला दरपेश हो, तो उसका बेहतरीन हल यही है कि जब आपका कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो जाए फिर आप। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। प्यारे दोस्तों, जो लोग साउथ कोरिया में इन एंड वर्क वीज़े पर आते हैं और यहाँ आकर जब अपने फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं और कोरिया में लैंग्वेज सीखते हैं, उसके बाद जब वो लोग E9 से E71 या E74 वीज़ा जो प्रोफेशनल वीज़ा होता है उसमें तब्दील करते हैं, तो बहुत सारे लोगों के इस बारे में ये सवालात होते हैं कि ये वीज़े लेने के जो फ़ायदे हैं, यानी कि जो कोरिया में फैमिली आ सकती है, इसके साथ साथ जब वो लोग कंपनी छोड़ते हैं तो उनके साथ मुख्तलिफ किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ता है जो कि काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। और बहुत सारे दोस्तों को पता भी नहीं होता कि हमने E7 तो ले लिया है, अब हम अगर हमारी कंपनी में के साथ कोई इशू है या कोई मसला है तो हम अपनी कंपनी को तब्दील किस तरह कर सकते हैं। आज मेरे साथ मेरे दोस्त मोहम्मद अमजद भाई हैं, ये मेरे यहाँ हमारे इलाके के हैं और यहाँ में जो मिलने के लिए कोरिया में आए तो इसके साथ भी ये वाक़या हो चुका है। इनके पास भी E7 है और इन्होंने भी कंपनी छोड़ी थी जो कि किसी वजह से छोड़ी थी, वो भी बात करते हैं। और जो आजकल पचीदा इसके मसाइल चल रहे हैं उसके बारे में इनसे मज़ीद मालूमात लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अमजद भाई, थोड़ा अपना मुख्तसर तारुफ भी बताएं और दोस्तों को थोड़ा ये बताएं कि जो लोग कोरिया में आकर E9 से E7 ले लेते हैं, फिर जब उनको मसाइल दरपेश होते हैं तो वो कंपनी छोड़ते हैं, उसके लिए कैसे कैसे कवानीन होते हैं कि जिससे वो बच सकते हैं, क्योंकि आपको तो इससे बाखूबी फ़ायदा अंदाज़ा हो चुका है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी, मेरा नाम अमजद अली है, पाकिस्तान मुल्तान से ताल्लुक़ है और कोरिया में आए हुए लगभग तकरीबन 12 साल का अरसा गुजर चुका है। कोरिया में मैं जून 2010 में आया था और अपना पहला टेन्योर पूरा करने के बाद दोबारा 2015 में मौका मिला आने का। 5 साल बाद जो सोंगशिल खुल्लोजा होते हैं, सिंसियर वर्कर, उसके थ्रू दोबारा 5 साल बाद आने का मौका मिला। और उसके बाद 3 साल का अरसा गुजर जाने के बाद E7 तब्दील करने का मौका मिला और उसके बाद जो है E7 के बाद वो आज तक वो E74 ही चल रहा है। और 2019 में इसी E74 वीज़े की वजह से फैमिली भी साथ है अब मेरे, और अभी तक जो है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह फैमिली के साथ अरसा बेहतरीन अच्छा वक्त गुजर रहा है माशाअल्लाह। अमजद भी, जब आप E7 ले लिया था, जैसे अभी आप बता रहे हैं कि जब आप दोबारा आए थे तो उस वक्त लिया था, तो जब आपने पहली दफ़ा जब आपको कंपनी छोड़ने का इत्तेफाक हुआ तो कंपनी के साथ ऐसा क्या मामला हुआ था कि आपको कंपनी छोड़नी पड़ी? जी, कंपनी दर हकीकत मैंने अपनी मर्ज़ी से नहीं छोड़ी थी। कुछ हालात ऐसे पैदा हो गए थे कंपनी में कि मुझे कंपनी की तरफ से ही ये एडवांस नोटिस मिला था कि आपने कंपनी को छोड़ना है। 1 महीना उन्होंने पहले नोटिस दिया था मुझे कि आपने छोड़ना है। लेकिन दरअसल वजह यह है कि E74 वीज़े पे ना तो मालिक आपको ऐसे डायरेक्ट छोड़ने के लिए कह सकता है और ना ही आप उनको छोड़ने के लिए कह सकते हैं कि मैं कंपनी छोड़ रहा हूँ। अच्छा, कंपनी छोड़ने के लिए मखसूस वजूहात हैं जो जिसकी बिना पर आप कंपनी छोड़ सकते हैं, और वो वजूहात जो है वो कंपनी की तरफ से भी उसको पॉसिबल होनी चाहिए और आपकी तरफ भी, आप वर्कर की तरफ से भी वो वजूहात जब उस पर लागू होंगी तभी उसी सूरत में वो कंपनी छोड़ सकते हैं। कोरिया में ये बात देखने में आई है कि जो लोग, ये कम लोग होते हैं कोरियन मालकान जो बंदे को वीज़ा देते हैं और वो कहते हैं कि वो चले भी जाएं, और लड़के की तरफ से ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, वो कंपनी छोड़ते हैं। वो आप क्या समझते हैं कि वो कौन से रूल हैं कि जिनको अगर एक लड़का फॉलो करता है तो वो बआसानी कंपनी छोड़ सकता है? असल में E74 वीज़े की जो बुनियादी जो उन्होंने शर्त रखी हुई है कोरियन इमिग्रेशन ने, तो उसमें ये उन्होंने वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि E74 वीज़े पे आप बगैर किसी वजह की कंपनी नहीं छोड़ सकते। सही। ओम क्यों खागे, उसमें जो शराइत हैं उसमें लिखा हुआ है कि ओम क्यों खागे छुंगजित हुए इस सुविधा, कि इसको हमने इंतहाई सख्ती के साथ इस शर्त को लागू किया हुआ है कि आप E74 वीज़े पे बगैर किसी वजह के आप कंपनी नहीं छोड़ सकते। देखा यही गया कि जो लोग E9 से E74 तब्दील करवा लेते हैं तो उनकी पहली कोशिश यही होती है कि हम कंपनी छोड़ लें और कोई और कंपनी ढूंढ लें। मैं समझता हूँ इसकी बुनियादी वजह जो है वो उनकी मालूमात की कमी है
کہ جس کی بنا پر انہیں یہ فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ اب جو ہے نا انہیں کمپنی تبدیل کرنی جو ہے میرا سوال تھا تھوڑا اس سائڈ پہ ڈالتے ہیں کہ تاکہ ہمارے سمجھنے والوں کو بھی آسانی ہو، اور اس طرح ویڈیو بھی بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی تو پھر یہ دشمنیں کہ ایسی کون سی وجوہات ہیں جس وجہ سے وہ بندہ چھوڑ سکتا ہے؟ جی، اگر وجوہات کا تذکرہ کیا جائے تو اس میں یہی ہے کہ اگر کمپنی میں کام کم ہو جائے، صحیح، کام کی صورتحال بہت زیادہ شدید جو ہے نا وہ کمی کا شکار ہے، تو اس صورت میں آپ کمپنی چھوڑ سکتے ہیں، مالک آپ کو کہہ سکتا ہے کہ آپ کمپنی چھوڑ سکتے ہیں۔ صحیح، اگر ورکر کی طرف سے دیکھا جائے تو اس میں بھی یہی ہوتا ہے کہ کمپنی میں کام نہیں ہے تب بھی وہ امیگریشن میں جا کر اپلائی کر سکتا ہے، اور اگر اسے تنخواہ نہیں مل رہی، ظاہر ہے تنخواہ بھی اسی صورت میں نہیں ملے گی جب کام کی کمی نہیں ہوگا، ہوگی، جی کام کی کمی ہوگی، یا پھر اس صورت میں ہوگا کہ جب آپ کو رہائش کی جو سہولتیں ہیں صحیح، وہ مناسب طور پر جب آپ کو کمپنی فراہم نہیں کر سکتی، تو ان وجوہات کی بنا پر وہ اپنا جو انویسٹیگیشن ہوتی ہے کہ واقعی یہ مسائل آپ کا شکار آپ ہیں یا نہیں ہے، تو ان صورتوں میں آپ کمپنی چھوڑ سکتے ہیں، بصورت دیگر آپ کمپنی نہیں چھوڑ سکتے۔ اگر جب وہ بندہ یہ جو آپ 3-4 مین پوائنٹ آپ نے بتائے ہیں کہ تنخواہ نہ دیتا ہو، کمپنی میں کام ہو، یا کمپنی میں جو رہائش کی سہولت ہے وہ بھی نہ ہو، تو کسی اور قسم کا کوئی ایسا مسئلہ ہو، تو جب وہ چھوڑتا ہے تو وہ کون سا ایسا پیپر ہوتا ہے کہ جو مالک لکھ کے دیتا ہے یا جس کے اوپر بندہ سائن کرتا ہے، اسے ہنگوبال میں کیا کہتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جی، اسے یگو تھونگجی سو کہتے ہیں، ایڈوانس نوٹس اسے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اسے کہا جا سکتا ہے، انگلش میں اس کی جو ٹرانسلیشن ہوگی کہ مالک آپ کو لکھ کر دے گا کہ میرے پاس کام کی کمی ہے جس کی وجہ سے میں آپ کو مزید یہاں پر کام کرنے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ اور امیگریشن میں بھی جب آپ جا کر اپلائی کریں گے تبدیلی کے لیے، کمپنی کی تبدیلی کے لیے، تو وہاں پر بھی آپ کو کمپنی کی طرف سے یہی قواعد جو ہے نا پیش کرنے پڑیں گے، یہی ڈاکومنٹس پیش کرنے پڑیں گے، ثابت کرنا پڑے گا کہ جو کمپنی کی جو سیل ڈیٹیل ہے وہ پہلے بہتر تھی اور بتدریج اس میں کمی آئی ہے، تو اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے وہ امیگریشن آپ کو اجازت دے گی کہ آپ کمپنی تبدیل کر سکتے ہیں۔ اور یہ بھی بات سننے میں آئی ہے کہ اگر جب آپ کا کانٹریکٹ 1 سال کا ہے یا آپ کا کانٹریکٹ 2 سال کا ہے، تو جیسے آپ کا کانٹریکٹ کمپلیٹ ہوتا ہے تو آپ ایزیلی چھوڑ سکتے ہیں، یہ بات صحیح ہے؟ جی بالکل، یہ بھی صحیح ہے کہ جب آپ کا کانٹریکٹ اگر آپ کا ختم ہو جائے اس کمپنی کے ساتھ، تو یہ بھی بنیادی وجہ ہے اس میں سے کہ آپ کمپنی چھوڑنا اگر چاہیں تو کانٹریکٹ کے ختم ہونے پر بھی آپ کمپنی چھوڑ سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی ایشو نہیں۔ پیارے دوستو، یہاں میں آپ کی معلومات میں ایک اور بھی اضافہ کرتا چلوں کہ جو لوگ E7 ویزے پر ہوتے ہیں اور کبھی کبھار کمپنی میں کام نہ ہونے کی وجہ سے یا کسی اور مسئلے کی وجہ سے وہ ہفتہ اتوار کسی اور جگہ جا کر کام کرتے ہیں اور وہاں سے وہ تھوڑے بہت پیسے لیتے ہیں، اگر وہاں پر وہ اپنا آئی ڈی کارڈ دے دیتے ہیں یا وہ اس کمپنی کے سابچے کے اکاؤنٹ سے اپنے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کرتے ہیں، جسے آپ لوگ آروبائٹ کے طور پر بھی کام کہتے ہیں، تو یہ کام ہرگز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ کوریا میں ایک دوست کے ساتھ ایسے ہی یہ مسئلہ بنا ہے، تو جب وہ کلوز ہو تو چھن سو نکلوانے کے لیے گیا ہے، تو اس کی جو کمپنی اس جو پیپر تھا اس میں جو اس نے 1 دہاڑی کام کیا تھا وہ اس کا بھی نام آیا ہوا تھا، تو جب وہ ویزا ایکسٹینڈ کرانے کے لیے پیپر لے کر گیا تو امیگریشن نے اسے یہ انتباہ کیا کہ آپ نے یہ غلط کیا ہے، اگر نیکسٹ ٹائم اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ کے 5 پوائنٹ مائنس بھی ہوں گے اور شاید ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں کو ویزا نہ بھی ملے۔ اور اس کے علاوہ امجد بھائی، جب یہ کمپنی بندہ چھوڑتا ہے اور اس کے بعد جب آگے جو کمپنی تلاش کرتا ہے تو اس میں وہ جو ویزا ہوتا ہے E7 وہ تبدیل ہو جاتا ہے، یا کتنا ٹائم میں وہ دوسری کمپنی تلاش کر سکتا ہے؟ جی، E7-4 کے بعد اگر تو آپ کے پاس کوئی کمپنی فوری طور پر آپ کو کوئی کمپنی لینے کے لیے تیار ہے تو پھر تو وہ ڈائریکٹ ہی E7-4 آپ کا دوبارہ آپ کو مل جائے گا۔ بصورت دیگر اگر آپ کے پاس کوئی کمپنی فوری طور پر موجود نہیں ہے اور آپ کو ایک عرصہ درکار ہے اسے ڈھونڈنے کے لیے اور تلاش کرنے کے لیے، کیونکہ E7-4 جس بنیاد پر جس ماہریت پر آپ لیں گے تو آپ کو فردر بھی اسی نوعیت کی کمپنی تلاش کرنی پڑے گی، یعنی کہ جو کام آپ نے چھوڑا ہے، جی، یعنی کہ مینوفیکچرنگ میں اگر آپ ڈائی کاسٹنگ میں کام کر رہے ہیں تو آگے بھی آپ کو ڈائی کاسٹنگ میں جائیں گے تو پھر آپ کا یہ لیے صحیح رہے گا، اگر کسی دوسری فیلڈ میں جاتے ہیں تو پھر نہیں، دوسری فیلڈ میں آپ E7-4 پر نہیں جا سکتے، کیونکہ فرسٹ ٹائم جو آپ کی جو ماہریت ہے وہ 6 جاب میں بھی اگر آپ جس نوعیت کا آپ کام کر رہے ہیں، کیونکہ یہ میرے ساتھ ہو چکا ہے تو اس لیے میں اس پر کافی زور دے کر یہ بات کہوں گا کہ یہ چیز آپ واضح کر لیں اپنے اوپر کہ اگر آپ نے کمپنی ڈھونڈنی ہے تو پھر اسی نوعیت کی، اسی کام کے نوعیت کی جو ہے نا وہ اپنے کمپنی ڈھونڈنی ہے، تبھی آپ کو جو ہے نا وہ اجازت ملے گی کہ آپ وہاں پر جا سکتے ہیں۔
اور جب وہ कंपनी मिसाल के तौर पर नहीं मिलती और अगर आपका वो E7 खत्म हो जाता है तो फिर आगे ये D10 देते हैं। जी E7 के बाद अगर आपके पास तो फौरी तौर पर कंपनी मौजूद है आपको लेने के लिए जो तैयार हो, तो फिर तो वो E7 से E7 ही की तरफ चला जाता यानी कि है। फकत एड्रेस चेंज हो जाएगा। जी जी, लेकिन बसूरत दीगर अगर आपके पास कंपनी नहीं है और आपको कुछ वक्त दरकार है कंपनी सही। ढूंढने के लिए, तो उस सूरत में E7 को D10 में तब्दील कर दिया जाता है कि वो है जॉब सीकिंग वीजा। यानी कि आपकी बात का मकसद ये है कि अगर कोई खुजिक, बंदा उसे कोरियन में खुजिक वीजा कहते हैं, खुजिक। हाँ खुजिक वीजा, यानी कि अगर कोई बंदा कोरिया में है और वो E7 वीजा चला रहा है और उसे अपनी कंपनी के साथ कोई मसले पेश आ रहे हैं और वो ये चाहता है कि मैं कंपनी भी छोड़ दूं, ना मेरे ऊपर कोई मसला बने और ना मालिक के साथ कोई मसला दरपेश हो, तो उसका बेहतरीन हल यही है कि जब आपका कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो जाए फिर आपको भी आज़ादी है और मालिक को भी आज़ादी है कि फिर आप कंपनी को छोड़ सकते हैं। लेकिन उसमें भी मेरे ख्याल में मालिक कुछ ना कुछ जो पेपर होता है वो लिख के देना ही पड़ेगा। बिल्कुल। ये एक चीज और मैं आपको यहाँ पे वाजे कर दूं, और वो ये है कि ये जरूरी नहीं है कि आप ही कंपनी को छोड़ना चाहें। अच्छा। अगर मालिक भी आपको अगर ये कहता है कि आप यहाँ से चले जाएं, तो उसके पास भी आपको भेजने की माकूल वजह होनी चाहिए। बसूरत दीगर वो भी आपको भेज नहीं सकता। अगर जाहिर है कि हम वर्कर हैं तो हम उसके सामने इस तरह की कोई मज़ाहमत नहीं कर सकते, तो उस सूरत में फिर जो है ना वो नोदोंगपू कोर्ट जो लेबर कोर्ट है वहाँ पर आप उसके खिलाफ जो है ना वो अपना केस दायर कर सकते हैं कि मुझे मालिक जो है ना बिला वजह, बगैर किसी वजह के मुझे ये अपनी फैक्ट्री से निकालना चाहता है, अपने काम से निकालना चाहता है, तो उस सूरत में वो मालिक जिम्मेदार होगा उस चीज़ का। यानी कि ये जो अभी आप बता रहे हैं यही आप बीती आपके साथ भी हो चुकी है। जी बिल्कुल, इसलिए मैं अपना तजुर्बा जो है ना वो आपको बयान कर रहा तो हूँ। जब आपने ये दूसरी मर्तबा जब आप पहले बता रहे थे कि जब आपने कंपनी तलाश की तो उसके साथ वो क्या मसला बना था? दर हकीकत जिस कंपनी में मेरा E7 वीज़ा तब्दील हुआ था, तो वो कानूनी पेचीदगियों की वजह से और बैंक के जो कर्जा जात थे वो वापस ना कर सकने की वजह से कंपनी की तरफ से जी बंद हुई थी, तो वो कंपनी ही बंद हो गई थी। सही। तो जब कंपनी बंद हो जाती है तब भी वर्कर पर ये शर्त आयद नहीं होती कि वो कहीं और नहीं जा सकता। अगर कंपनी बंद हो गई है तो पहली दफा तो मेरा जो मेरे साथ मामला पेश आया वो यही था कि कंपनी ही बंद हो चुकी थी मेरी। तो उस वक्त तो मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई जाने में कहीं पर भी। तो उस वक्त सिर्फ जो है ना इमिग्रेशन ने मेरा E7 से D10 कर दिया था कि आप कंपनी ढूंढ लें अपने लिए कोई। लेकिन दूसरी मर्तबा तो वो कंपनी की तरफ से ही वो एक ज्यादती का सामना करना पड़ा था मुझे, जिसकी वजह से फिर मैं वो लेबर कोर्ट तक गया और वो अल्हम्दुलिल्लाह वो केस जो था मेरे हक में हुआ और अब मैं माशाल्लाह दूसरी कंपनी में जो है ट्रांसफर हो गया हूँ। माशाल्लाह। भाईजान ये थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आप लोगों के साथ शेयर करना जरूरी समझता था, क्योंकि बहुत सारे हमारे दोस्त हैं जो वीज़ा लेने की कोशिश कर रहे हैं और मुझे बहुत खुशी होती है कि हमारे लोगों में अब थोड़ा बहुत शऊर आ रहा है कि वो भी अपनी लैंग्वेज को अच्छा करके आगे निकलने की कोशिश कर रहे हैं। जब E7 वीज़े की लिस्ट लगती है तो उसमें सबसे पहले बांग्लादेश, नेपाल या वियतनाम होती है। हमारे पाकिस्तानी अब वो नीचे से टॉप करते हुए थोड़ा ऊपर की तरफ आ रहे हैं और ये फिर भी एक खुश आइंदा नंबर है। तो आप अमजद भैया अब आप क्या हमारे जो लोग यहाँ नए E9 वर्कर हैं या जिनके पास E7 है, आपका जितना एक्सपीरियंस है, तो क्या उन लोगों को कहेंगे जो फ्रेश अभी आ रहे हैं, अब 21 तारीख को भी फ्लैट आ रही है, तो क्या आप कहना चाहेंगे कि उनको क्या यहाँ कोरिया आकर अपना बेहतर मुस्तकबिल के लिए क्या कोशिश करनी चाहिए ताकि वो अपने मुस्तकबिल को भी बेहतर बना सकें और अपने आप को भी सिक्योर रख सकें? जी मेरी तरफ से जो मैं अपना तजर्बे की बुनियाद पर जो मैं आपसे बात और जो एक सीनियर की हैसियत से जो नए आने वाले हैं उनको एक जो नसीहत के तौर पर जो बात करना चाहूँगा वो यही है कि हत्तुल वसा हत्तुल इम्कान कोशिश करें कि जो कंपनी आपको बुलाए उसमें अगर तनख्वाह के अलावा और कुछ ऐसे मसाइल जिसमें मतलब यह है कि हम वहाँ पर रेजिडेंस रिहाइश हमारी ठीक नहीं है, इन दो सूरतों में अगर कोई मसाइल, इन दो सूरतों के अलावा अगर कोई मसाइल हैं तो उनका भरपूर सामना करना चाहिए। सही। जाहिर है अगर तनख्वाह नहीं मिलती तो वो हमारा मकसद ही नाकाम हो गया। बिल्कुल। अगर तनख्वाह हमें मिल रही है और रिहाइश हमें मुनासिब है हमारे हिसाब से, तो बाकी जो भी मुश्किलात हों उनका जमा मर्दी से सामना करना चाहिए। छोटी छोटी बातों पर जो है वो इस तरह कंपनी छोड़ने की जो सोच है वो नहीं सोचनी चाहिए। और ख़ास तौर पर जब E9 से E7 हो जाता है तब हमारे भाइयों में मैंने ये देखा है कि वो पहली जो बात है वो यही करते हैं कि अब हम कंपनी छोड़ सकते हैं। मेरे नज़दीक ये उनके पास मालूमात की कमी का नतीजा है कि E9 पर फिर भी आप कंपनी छोड़ सकते हैं,
لیکن E74 پر میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کو یہ قدم اٹھانے سے پہلے آپ کو تمام تر شرائط کا اور آگے آنے والی جو مشکلات ہیں ان کو سامنے رکھ کر جو ہے وہ فیصلہ کرنا چاہیے. تو اس بات سے یہ بھی مطلب نکلتا ہے کہ آپ اگر کوریا میں ہو اور اگر آپ کے پاس کوئی بھی اسٹیٹس ہے تو آپ کو اس بارے میں انفارمیشن لینی چاہیے. اگر آپ کے پاس اچھی اور مفید انفارمیشن ہوگی تو آپ خود بھی آنے والے نقصان سے بچ سکتے ہیں اور جو آپ کو اس سے فائدہ ہو سکتا ہے اس کو بھی آپ بھانپ سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے آپ کو جو پاکستانی جو یہاں پر HRD میں ان سے رابطہ کرنا چاہیے. اور جو ہماری ابھی ڈسکشن ہوئی ہے یہ امیگریشن کے ریلیٹڈ ہے اور E74 ویزا کے ریلیٹڈ ہے. اس کے بارے میں اگر آپ کو مزید کوئی ڈاؤٹ لگتا ہے کہ کوئی ایسی بات جو یہاں نہیں بتائی گئی لوگوں کو اس کے بارے میں اویئرنیس ہونی چاہیے یا کوئی ایسی بات ہے کہ جو ہم سے کوئی غلط بیانی میں ایسی کوئی ہو چکی ہے انجانے میں تو آپ اس کے لیے مزید کنفرمیشن کے لیے امیگریشن کے نمبر 1345 پر کال کر کر وہاں سے بھی اس کے بارے میں تصدیق کر سکتے ہیں. خود خوش رہیں. کوریا میں آئے ہیں پیسے کمانے کے لیے. یہاں کوریا میں جو لوگ E7 پر جو کوریا میں رہتے ہیں انہیں سب سے جو بڑا ایڈوانٹیج ہوتا ہے کوریا میں لانگ ٹرم رہ سکتے ہیں اور اس کے ساتھ اپنی فیملی کو بھی یہاں پر بلا سکتے ہیں. لیکن وہ بھی اس طریقے سے کہ جب آپ کے پاس بالکل سیونگ صحیح طرح سے ہو. جیسے باتوں کی جو لوگ باتیں کرتے ہیں فقط وہ باتیں ہوتی ہیں وہ نہیں کرنی چاہیے. بندے کو اپنے دماغ کو استعمال کرتے ہوئے قوانین کے کوریا میں رہتے ہوئے ان کے قوانین کو فالو بھی کرنا چاہیے تاکہ فیوچر میں اگر آپ کے ساتھ کوئی کسی قسم کا مسئلہ بنتا ہے تو جتنی بدنامی آپ کی ہوتی ہے اتنی بدنامی ہمارے ملک پاکستان کی ہماری پاکستانی ایمبیسی کی بھی ہوتی ہے. تو انشاءاللہ تبارک و تعالی میں امید کرتا ہوں کہ یہ امجد بھائی سے لی ہوئی معلومات آپ کے لیے میرے لیے اور سب ان دیکھنے والوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگی. انشاءاللہ تعالی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. امجد بھائی کو اور مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم.